बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ एडवोकेट अफजल बोगरा। आपको अपने यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन का बटन भी दबा दें ताकि आपको मेरी वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। नाजरीन, आज जिस चीज़ पे मैंने बात करनी है वो एक ऐसा इशू है जिससे कह लें कि इंसानियत की या अवाम की बहुत सारे लोगों की दिल आज़ारी हुई होगी। वो एक छोटा सा, सबसे पहले आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। 2004 की बात है, सर्दियों का मौसम था। मैं अपने ऑफिशियल विज़िट पे इस्लामाबाद से लाहौर पेशावर गया हुआ था। शाम के वक्त अपना विज़िट मुकम्मल करने के बाद वापसी जब इस्लामाबाद आ रहा था तो मोटरवे पे रेस्ट एरिया पे मैंने गाड़ी रोकी। मैंने सोचा कि कुछ खाने पीने की चीज़ें ले लूँ और साथ में कुछ अकेला सफ़र कर रहा था तो मैंने कहा कोई कैसेट्स वगैरह, म्यूज़िकल कैसेट्स वगैरह वो ले लेता हूँ, क्योंकि उस वक्त डीवीडी शायद इतनी नहीं थी ज़रूर, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं थी। कैसेट वीडियो ऑडियो कैसेट ज़्यादा गानों के लिए इस्तेमाल होती थी, तो मैंने कहा सफ़र करना है तो उसमें वो भी ले लेता हूँ। खैर, एक रेस्ट एरिया में गाड़ी रोकी, थोड़ा रेस्ट किया, खाने पीने की चीज़ें ली, साथ में किसी एक टक शॉप से देखते देखते मुझे जो कैसेट्स लेनी थी उनकी बजाय, गानों की कैसेट की बजाय गैर इरादी तौर पे मैंने एक साहब की कैसेट उठा ली। खैर, वापसी का सफ़र शुरू किया तो जैसे ही वो मैंने कैसेट लगाई तो मुझे तो ऐसे लगा जैसे किसी आवाज़ ने मेरे पे जादू कर दिया है। मेरा दिल दिमाग बिल्कुल मायूसा होने लगा और उस आवाज़ ने इतना मुझे गर्विदा किया, इतना मेरे पे असर किया कि मैं उसको सुनता गया। हालांकि आज से अगर 18 साल पहले की बात है, 2004 की बात है, तो उस वक्त एक यंग एज में एक आम बंदा जो है वो म्यूज़िक की कैसेट ही उठाएगा, ज़ाहिर सी बात है। लेकिन मैं सुनता गया और साथ ऐसा था कि मेरी आंखों से भी आंसू आना शुरू हो गए और फिर ये शायद रूटीन ही बन गई। वो एक कैसेट कई कैसेट में तब्दील हुई और वो तब्दीली ऐसी तब्दीली आई कि एक मेरी गाड़ी से गानों और म्यूज़िक की कैसेट्स ख़त्म हो गई और सिर्फ उन साहब की बयानात की कैसेट्स रह गई। और जिनको मैं, चूँकि मेरा ज़्यादातर जो मेरी जॉब का हिस्सा था वो ये था कि मैं ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा करता हूँ, तो ट्रैवल जब भी कर रहा होता था तो वो मैं कैसे लगा देता था और साथ साथ उनका बयान सुनता जाता था और साथ साथ मेरी आंखों से आंसू भी रवां होते थे। ऐसा असर उसकी आवाज़ में, ऐसा जादू उसकी आवाज़ में था कि मैं उनका गर्विदा हो गया। फिर ये सिलसिला कोई 10 से 15 12 13 साल तक चलता रहा और ये जो जिस आवाज़ ने मुझे अपने शहर में जकड़ा, ये जो आवाज़ किसकी थी, ये थी मौलाना तारिक जमील साहब, जिनका मैं बहुत बड़ा फ़ैन था, बहुत ज़्यादा उनका गर्विदा हुआ। और उसके बाद ऐसा मुझे डिसहार्ट हुआ और ऐसा धचका लगा कि हम अवाम जो हैं, ख़ास तौर पे जो पाकिस्तानी अवाम है, इनके साथ जो भी आता है वो रॉन्ग नंबर ही आता है। जो भी आता है वो इनके साथ मुनाफकत करके चला जाता है आम अवाम के साथ। जिसको, चाहे वो कोई सियासी बंदा हो, चाहे वो कोई दीनी या मजहबी बंदा हो, या इसके अलावा जो हमारी दूसरी कुतें हैं और जो आती हैं कतार में और आके आवाम को बेवकूफ़ को बना के अपना टेन्योर पूरा करती हैं और चली जाती हैं। ये अगर मौलाना तारिक जमील साहब की बात की जाए तो जितना माशाल्लाह अल्लाह ने उनको नॉलेज दिया है, जितनी उनको अक्ल दी है, जितना उनको इल्म दिया अल्लाह ने, और जिस तरह उन्होंने तबलीग के काम किया है, मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में बहुत सारी एक कसीर तादाद उनके बयानात से उनकी गर्विदा हो गई और मज़हब की तरफ आना शुरू हो गई। लेकिन क्या है कि पाकिस्तान में अगर थोड़ा सा मजहबी जमातों को देखा जाए तो हमेशा से पॉलिटिक्स में मजहबी जमातों का बहुत माजरत के साथ बहुत ज़्यादा अमर दखल और असर रसूख रहा है। लेकिन कुछ हस्तियां और कुछ शख्सियात ऐसी होती हैं जिनको बंदा इन चीज़ों से हट के देखता है, तो उनके बयानात, उनकी तबलीग उसने इतना असर किया। लेकिन उसके बाद अचानक उनकी एक ऐसी शख्सियत सामने ज़ाहिर हुई जिसने ऐसा बदज़न किया मुझे, और ऐसा मैं समझता हूँ कि शायद आवाम भी बहुत सारी उनके इस अमल से बदज़न हुई होगी कि लोग उनसे मुतनफ़र हो गए।
اور وہ تھا ان کا سیاسی کردار اور ہٹ جو کہ ان کا جو سیاست کی طرف ایک طرف جھکاؤ یا کہنے کہ متعصبانہ جھکاؤ. یہ کیا منافقت نہیں ہے؟ خود تو وہ کہتے ہیں کہ جی دین والے بندے کا یا مذہب والے بندے کا یا دین سے لگاؤ رکھنے والے بندے کا اقتدار کے ایوانوں میں کیا کام ہے، لیکن خود وہ کیا کر رہے ہیں. ایک ان کی میں نے ویڈیو بھی سنی جس پہ آڈیو چل رہی تھی، تو وہ کسی مولانا صاحب کو کے ساتھ غصہ کر رہے تھے. خود ان کا مختلف بیانات سنے تو وہ کیا کہتے ہیں کہ کسی مسلمان بھائی سے 3 دن سے زیادہ کلام نہ کرنا گناہ کے زمرے میں آتا ہے یا بری نظر سے دیکھا جاتا ہے. تو وہ اس مولانا صاحب کو جنہوں نے شاید کسی نواز شریف فیملی کی کسی ممبر سے، شاید حمزہ شہباز سے ملاقات کی، تو ان کے ساتھ وہ اتنا غصہ ہو رہے تھے کہ تم آئندہ سے میرے ساتھ ملنے نہ آنا، میری طرف نہ آنا، میرے سے بات نہ کرنا. وہ بھائی مولانا طارق جمیل صاحب، آپ خود کا کردار کیا ہے؟ آپ کا کردار یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی معذرت کے ساتھ کہ منافقوں کی انتہا پہ آپ ہیں. آپ نے عوام کو مذہب کی تلقین کی بجائے، جس میں آپ کی ساری قوت صرف ہوتی تھی تبلیغ میں، اس سے ہٹ کے آپ نے سیاست میں کہ آپ نے حاصل کیا کرنا تھا؟ سیاست میں آ کے آپ نے کیا حاصل کیا اور کیا کرنا تھا؟ بلکہ ایک تو آپ جو پہلے ایک مذہبی آپ کی شخصیت تھی، تو ایک تو یہ کہ ہر بندہ آپ کو بغیر کسی تفریح کے آپ کا گرویدہ تھا. اور اب کیا ہے کہ اب نو ڈاؤٹ جتنے بھی لوگ ہیں، ظاہر سی بات ہے کچھ لوگ آپ کو پسند کرتے ہوں گے، کچھ لوگ آپ کو بہت ناپسند کرتے ہوں گے. لیکن جو اس بات میں جس بات سے متنفر ہوا ہوں، وہ میں آپ کی سیاست میں انٹری سے متنفر نہیں ہوا، وہ میں آپ کے کاروبار کی انٹری سے متنفر نہیں ہوا. حالانکہ آپ کے کاروبار کو اگر دیکھا جائے تو دوسروں کو تو آپ صحابہ کرام اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی بات کرتے ہیں اور ان کا رہنے سہنے کا طریقہ بتاتے ہیں، جو کہ نو ڈاؤٹ ایز اے مسلم پتہ بھی ہونا چاہیے اور اس پہ عمل بھی کرنا چاہیے. لیکن خود کیا ہے؟ خود آپ نے اپنا برانڈ بھی بنا لیا، آپ نے کاروبار بھی شروع کر دیا. جو چیز باہر سے 200 روپے کی ملتی ہے، جو کہ مجھے ایک دفعہ اتفاق بھی ہوا، ایک ٹوپی لینی تھی کسی صاحب کو دینے کے لیے، تو جس کی قیمت باہر میں 200 یا 250 تھی، وہ آپ کی شاپ سے 1500 روپے کی مل رہی ہے. جو باہر سے 3000 کا ملتا ہے، وہ آپ کی شاپ سے وہ کوئی 20,000 کے راؤنڈ اباؤٹ یا شاید 30,000 کے راؤنڈ اباؤٹ مل رہا ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ تو دنیا داری ہے. آپ تو کہتے ہیں کہ آپ دنیا دار نہیں ہیں، آپ مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کا دنیا سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن میرے خیال میں مولانا طارق جمیل صاحب، یہ انتہائی معذرت کے ساتھ یہ منافقت کی انتہا ہے. لیکن جس چیز نے میری دل آزاری کی اور میرے جیسے اور ہزاروں لوگوں، لاکھوں لوگوں کی دل آزاری کی ہوگی، وہ آپ کا ایک ایسا رویہ، ایسا عمل. میں نے آپ کی 2-3 ویڈیوز دیکھی ہیں جس پہ ایک تو کسی اسکول یا کالج یا شاید یونیورسٹی میں آپ لیکچر دینے کے بعد گاڑی میں بیٹھ کے جانے لگتے ہیں، تو کوئی اسٹوڈنٹ آپ سے بڑے شوق سے آتا ہے اور بڑے پیار محبت سے آپ کی گاڑی کا شیشہ آدھا کھلا ہے اور ہاتھ آپ کی طرف بڑھاتا ہے سلام کرنے لینے کے لیے، ہاتھ ملانے کے لیے. اور انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آپ کا جو وہاں پہ رویہ اور آپ جس طرح اس کو اپنے ہاتھ کے اشارے سے دھتکار رہے ہیں اور اس کے ہاتھ کے ساتھ ہاتھ ملانا، بات آپ مذہب کی کرتے ہیں، بات آپ دین کی کرتے ہیں، بات آپ اللہ کی کرتے ہیں، بات آپ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کرتے ہیں، اور آپ کا اپنا کردار آپ نے دیکھا ہے. آپ یہ منافقت نہیں تو اور کیا ہے طارق جمیل صاحب؟ آپ اس مذہب پہ عمل نہیں کرتے، یہ سب سے بڑی منافقت ہے. آپ اس دین کی تلقین اس دین پہ آپ عمل نہیں کرتے جس کی تلقین لوگوں کو کرتے ہیں. دوسری اسی طرح کی ایک ویڈیو، کسی جگہ پہ آپ کسی ادارے میں جا رہے ہیں اور ایک گارڈ ہے یا شاید غریب سا انسان ہے، وہ دوڑ کے آتا ہے اتنے شوق سے آپ سے ہاتھ ملانے کے، اور آپ کے آگے پیچھے ایک گارڈ ہے. مولانا صاحب انتہائی معذرت کے ساتھ، دین والے کے ساتھ گارڈ، دین والے کے ساتھ سیکورٹی، دین والے کے ساتھ ایوانوں میں اقتدار کے ایوانوں میں آنا جانا، تو یہ دوسروں کے لیے تو یہ ناجائز ہے اور آپ کے لیے بہت اعلیٰ چیز ہے. واہ مولانا طارق جمیل صاحب، بہت اعلیٰ. وہ بندہ بیچارہ گارڈ دوڑ کے آتا ہے آپ کے ہاتھ ملانے کے. آپ نے کبھی ایک دفعہ صرف سوچیں تو مولانا طارق جمیل صاحب، ایک دفعہ صرف یہ سوچیں کہ جس بندے سے آپ نے ہاتھ نہیں ملایا، جس بندے سے آپ نے ہاتھ نہیں ملایا،
उसका दिल कितना दुखा होगा, वो कितना उसको अफसोस होया होगा, कितनी उसको शर्मिंदगी आई होगी। आप किस तरह के इंसान हैं, आप किस तरह के बंदे हैं कि आपने एक, वो एक पंजाबी का एक शायर है, मस्जिद ढा दे मंदिर ढा दे जो कुछ ढहंदा, एक बंदे दा दिल ना ढावी रब दिलां दे विच रहिंदा। मस्जिद ढा दे मंदिर ढा दे जो कुछ ढहंदा, एक बंदे दा दिल ना ढावी रब दिलां विच रहिंदा। मौलाना तारिक जमील साहब, आपने आपने दिल आज़ारी की है अवाम की, और आपका दूसरी तरफ अमल क्या है? ये तो गरीबों के साथ आपका बर्ताव है ना, दूसरी तरफ आपका अमल ये क्या है कि आप इंडिया में जाते हैं और वहाँ के जो बड़े बड़े एक्टर्स हैं, आमिर खान जैसे लोग, शाहिद अफरीदी से आप इंतहाई माजरत के साथ, शाहिद अफरीदी के साथ आप सिफारिश करवा के और दो दो दफ़ा उससे मुलाकात करते हैं, और खुश गपियाँ और माशाल्लाह आपके जो मुस्कुराहट है वो चेहरे से वो अब नज़र आ रही होती है कि आपको कितनी खुशी हो रही है। आप उनको तलकीन कर रहे होते हैं और उनसे स्पेशल जाके आप उनसे मुलाकातें करते हैं, और हाथ खोल के ऐसे मिलते हैं जैसे किसी को उठा के ले जाएंगे आप। और इसी तरह जब आप ईवान के इक़्तिदारों में जाते हैं तो वज़ीर आज़म जो आपके पसंदीदा वज़ीर आज़म हैं, उनको ऐसे हाथ खोल के दो एकड़ दूर से ही आप ऐसे उसको जफ्फी के लिए आप तड़प रहे होते हैं, और आपकी कैफियत जो है ऐसी होती है, हमें तो ये नज़र आता है कि जैसे पूरे वज़ीर आज़म हाउस को ही आपने जफ्फी डालनी हो। तो ये इंतहाई अफसोसनाक आपके वाक़यात हैं जिनकी वजह से बहुत सारे अवाम की दिल आज़ारी हुई है। और हाँ, अभी आजकल एक और नई चीज़ चल रही है कि आपके और शायद आपके बेटे के अकाउंट से 50 अरब रुपए निकले हैं, तो वो क्या बताना पसंद करेंगे कि वो कहाँ से आए हैं? हम तो कहते हैं सियासतदान खा गए, सियासतदान मार गए, सियासतदान लूट गए। तो ये हमारे मजहबी रहनुमाओं का ये हाल है, तो इससे बड़ी और मुनाफ़कत क्या हो सकती है? नाज़रीन, फैसला आप खुद कीजिएगा। आज का वीलॉग यहीं पे ख़त्म करने की इजाज़त दें, मिलते हैं नेक्स्ट वीलॉग में। अल्लाह हाफ़िज़।